ये भारत शहर का एक मशहूर ऐतिहासिक शहर अजमेर, लेकिन इसको अजमेर कम और अजमेर शरीफ के नाम से ज्यादा जाना जाता है, क्योंकि ये वही जगह है कि जहाँ पर भारत के सबसे बड़े सूफी बुजुर्गान दीन हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर की दरगाह मौजूद है। इस दरगाह का इतिहास 50 नहीं, 100 नहीं, 150 नहीं या 200 साल नहीं, बल्कि लगभग 800 से 900 साल पुराना है। और खास बात यह है कि इस दरगाह से जिस तरह से हमेशा से मुसलमान जुड़े हुए हैं, बेशुमार मुसलमान इससे अकीदत रखते हैं, बिल्कुल वैसे ही हिंदुओं या फिर बाकी धर्मों की भी भीड़ लगी रहती है। इसमें बड़ी आबादी से दरगाह से जुड़ी हुई है और इससे अपनी आस्था रखते हैं। और आज भी अगर आप लोग इस शहर के अंदर जाएंगे, इस दरगाह पर जाएंगे, तो देखेंगे कि जितनी तादाद में यहाँ मुसलमान होंगे, शायद उतनी ही तादाद में हिंदू या फिर बाकी धर्मों के लोग नजर आएंगे। अजमेर में मौजूद इस दरगाह की अहमियत कितनी है, इस चीज का अंदाजा बस इसी बात से लगाया जा सकता है कि इतिहास में पाए जाने वाले बड़े बड़े राजा महाराजाओं, बादशाहों और सुल्तानों को तो छोड़ ही दीजिए, आज के दौर में भी भारत के अंदर सरकार चाहे कांग्रेस की हो या बीजेपी की, देश के बड़े बड़े मिनिस्टर यहाँ पर अपनी चादर वगैरह जरूर भेजते हैं। इसी साल ही मतलब 2024 के जनवरी महीने में मौजूद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी यहाँ पर चढ़ाने के लिए चादर पेश की थी। अब अगर कुछ इंटरेस्टिंग हिस्ट्रिकल फैक्ट पर नजर डालें, तो भारत के इतिहास के एक बहुत ताकतवर और मशहूर मुगल बादशाह मतलब के अकबर सम्राट से जुड़ी हुई एक बड़ी ही जबरदस्त चीज मिलती है। किताबों में मिलता है कि जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के, जिनका भारत पर राज चला करता था, वैसे तो उनके पास सब कुछ था, लेकिन उनको एक ही चीज का अफसोस रहता था, वो यह था कि औलाद ना होने का। दो बेटे हुए भी थे, हसन और हुसैन, लेकिन उनकी एक ही महीने के अंदर मौत हो। अबुल फजल की मशहूर किताब में आईन अकबर के मुताबिक एक बार अकबर को कहीं से ये खबर मिली कि अजमेर के अंदर एक मशहूर और बड़े सूफी बुजुर्ग यानी कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। वहां पर जो भी मन्नत मांगी जाती है वो पूरी हो जाती है। इसलिए अब अकबर ने ये भी मन्नत मांगी कि अगर उसको एक बेटा पैदा हुआ तो वो इस दरगाह पर हाजिरी लगाने आएगा, वो भी पैदल चलकर। दोस्तों, यह बेटा पाने की चाहत ही थी जिसने अकबर को उस दौर के एक और मशहूर सूफी बुजुर्ग से मिलने के लिए मजबूर कर दिया। यह मशहूर सूफी बुजुर्ग आगरा के शेख सलीम चिश्ती थे, जिनका ताल्लुक भी इसी चिश्ती सिलसिले से था। बादशाह अकबर पहली मुलाकात में ही शेख सलीम चिश्ती से इतना ज्यादा इंस्पायर हो गया कि अब मानो वो बार बार उनसे मिलने के लिए आता रहता था। माना जाता है कि एक बार अकबर ने शेख सलीम चिश्ती से पूछा कि मुझको कितने बेटे होंगे। शेख ने जवाब दिया कि 3 बेटे होंगे, और बिल्कुल हुआ भी ऐसे ही। इस पहले बेटे का नाम सलीम रखा और यही सलीम था जो आगे जाकर बादशाह जहांगीर के नाम से जाना गया। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फैक्ट्स पार्वती शर्मा की एक काफी मशहूर किताब है, जिसका नाम है एंटीमेंट प्रोपेट ऑफ अ ग्रेट मुगल जहांगीर, जिसमें उन्होंने एक बड़ा ही दिलचस्प किस्सा लिखा है, जिसके मुताबिक बादशाह अकबर ने एक बार अपने सूफी बुजुर्ग यानी शेख सलीम चिश्ती से पूछा कि आप किस वक्त तक इस दुनिया में हमारे साथ जिंदा रहेंगे। इसके जवाब में शेख सलीम चिश्ती ने कहा था कि तब तक जब तक शहजादा सलीम अपना पहला सबक याद करके उसको हूबहू दोहरा ना दे। अकबर ने जैसे ही ये सुना, फौरन ही अपने बेटे सलीम का पढ़ना लिखना सब कुछ बंद कर दिया और इस चीज पर नजर रखने लगे। लेकिन फिर भी अचानक से एक दिन हुआ ये कि सलीम ने कुछ सुना और उसको हूबहू वैसे ही दोहरा दिया। नतीजा ये हुआ कि अगले ही दिन शेख सलीम चिश्ती की तबीयत धीरे धीरे खराब होना शुरू हुई और कुछ दिनों के अंदर ही फिर शेख सलीम चिश्ती इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन शेख सलीम चिश्ती की वफात के बाद भी अकबर ने चिश्ती सिलसिले का जो मेन सेंटर था यानी हेडक्वार्टर था, मतलब कि अजमेर शरीफ, वहां पर जाना जारी रखा। न सिर्फ जाना जारी रखा बल्कि वहां पर अकबर की तरफ से बहुत सारा डोनेशन वगैरह भी दिया जाता था। अब हम ख्वाजा गरीब नवाज की जिंदगी पर नजर डालें कि जिनकी अजमेर शरीफ में दरगाह है, मतलब कि आपका आस्थाना है।
جو ہسٹوریکل ریکارڈ موجود ہے ان کے مطابق خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا جنم ان کی پیدائش 1141 عیسوی کے آس پاس میں ایران کے شہر سیستان میں ہوئی تھی۔ بہت بعد میں انہوں نے اس بخارا شہر کا سفر کیا جو اس دور میں دنیا کا ایک ٹریڈ سینٹر مانا جاتا تھا، اور آج کے دور کے حساب سے دیکھیں تو ازبکستان دیش کے اندر ہوا کرتا تھا۔ یہاں پر جا کر ہی ان کی ملاقات چشتی سلسلے کی ایک صوفی بزرگ یعنی کہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی سے ہوئی تھی، جو آگے چل کر ان کے سب سے بڑے استاد مطلب کہ ٹیچر ثابت ہوئے۔ ان دونوں نے مل کر ساتھ میں ہی مکہ اور مدینہ کا سفر بھی طے کیا تھا، اور ایسے ہی سفر کے دوران ایک دن خواب میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہوا، اور ان کی طرف سے ہی ان کو ہندوستان کی دلی جانے کا حکم دیا گیا، اور یہاں سے ہی پھر حضرت خواجہ معین الدین چشتی کا ہندوستان کا سفر شروع ہوا۔ مانا جاتا ہے کہ 12ویں صدی کے آخر میں یہ دلی آ چکے تھے اور اس کے بعد اجمیر پہنچے، اور اجمیر میں جا کر ہی ان کو وہ نام ملا جو آج تک سب سے زیادہ مشہور ہے، مطلب کہ غریب نواز، جس کا مطلب ہوتا ہے غریبوں کو نوازنے والا، مطلب کہ غریبوں پر رحم کرنے والا۔ اتہاسک کتابوں سے صاف پتہ چلتا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی کا ایسا اثر تھا کہ جو بھی ایک بار ان سے مل لیا کرتا تھا وہ مانو انہی کا ہو جاتا۔ دھیرے دھیرے ان کی پاپولیشن اتنی تیزی کے ساتھ پھیلی کہ دور دور سے لوگ سفر طے کر کے صرف ان کی باتیں سننے کے لیے آیا کرتے تھے۔ اس پرانے دور میں ہی جب ٹیکنالوجی کا تو نام و نشان نہیں تھا، اتا پتہ بھی نہیں تھا، حضرت خواجہ معین الدین چشتی کا نام ان کی زندگی میں ہی بھارت کے بڑے بڑے شہر جو دور دور موجود تھے سب میں مشہور ہو چکا تھا۔ 1236 کے آس پاس میں جب وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے تو اجمیر شہر کے اندر ہی ان کا مقبرہ بنایا گیا، اور پھر بعد میں دھیرے دھیرے اسی مقبرے نے ہی اس درگاہ کا روپ لے لیا کہ جو آج کے دور میں ہم لوگوں کو نظر آتی ہے۔ ہسٹوریکل سورسز بتاتے ہیں کہ شروعات میں تو یہ مقبرہ ایک معمولی سا اسٹرکچر تھا، چھوٹا سا مزار تھا، مگر جیسے جیسے دور گزرا، الگ الگ حکومتیں آئی اور ان کا ان سے لگاؤ ہوتا چلا گیا، ویسے ویسے انہوں نے اب یہاں پر نیا نیا بنوانا شروع کر دیا، نئی نئی نرمان شروع کر دی، جن میں سے ایک نام مانڈو کے محمود خلجی کا بھی تھا کہ جنہوں نے باقاعدہ یہاں پر ایک مسجد کی بھی تعمیر کروائی تھی۔ بعد میں مغلوں کا تو دور آیا تو اس کی تو بات ہی مت کیجیے، کیونکہ شروعات میں ہی جو میں نے چند باتیں آپ کو بتائی تھی اس سے ہی آپ لوگوں کو اندازہ تو ہو ہی گیا ہوگا کہ مغلوں کا اجمیر شریف سے کتنا گہرا رشتہ تھا۔ ایون بادشاہ شاہ جہاں کے جو دو بچے تھے، مطلب کہ جہاں آرا اور دارا شکوہ، ان دونوں کی تو پیدائش ہی اجمیر کے اندر ہوئی تھی۔ شاہ جہاں کی بڑی بیٹی مطلب کہ جہاں آرا خواجہ معین الدین چشتی کو بہت زیادہ مانا کرتی تھی، اور اسی لیے انہوں نے ان کی ایک بایوگرافی بھی لکھی تھی۔ پرانے دور کے چاہے تغلق سلطنت کے بیچ کے چاہے شہرشاہ سوری ہو، یا پھر نئے دور کے یہ حیدرآباد کے امیر سے امیر نظام ہو، ان سبھی کو اجمیر شریف سے بہت گہرا رشتہ تھا۔ نئے دور کی بات کریں تو سن 1911 کے جب انگریزوں کے ایک حکمران مطلب کہ جارج فائیو کی تاج پوشی ہوئی دلی میں، تو اس کے بعد جو ان کی رانی تھی مطلب کہ میری، انہوں نے اجمیر کا دورہ کیا، اور خاص طور سے وہ اجمیر درگاہ بھی گئی تھی۔ وہاں پر انہوں نے درگاہ کی ایک ٹنکی کی مرمت کے لیے اس دور میں 1500 روپے کی رقم بھی دی تھی، جس کی وجہ سے آج تک اس ٹنکی کا یا کہہ سکتے ہیں کہ اس حوض کو وکٹوریا ٹینک کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اگر آپ لوگ اجمیر کی اس درگاہ کا وزٹ کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے علاوہ ان کے پریوار کے 8 اور لوگوں کی قبر کی موجود ہے۔ ساتھ ہی یہاں پر آپ لوگوں کو ایک مسجد بھی دیکھنے کو ملے گی جس کو اکبری مسجد کے نام سے جانا جاتا ہے، اور جس کو کسی دور میں مغل بادشاہ شاہ جہاں نے تعمیر کروایا تھا۔ اس کے علاوہ یہاں پر مغل بادشاہ جہانگیر اور شاہ جہاں کی ان دونوں کی ایک ایک بیٹی کی قبر بھی موجود ہے۔ اجمیر کے اندر 3 گیٹ موجود ہیں، جن میں سے ایک کو کہا جاتا ہے نظام گیٹ، جو دراصل حیدرآباد کے مشہور نظام امیر عثمان علی نے بنوایا تھا۔
जबकि बाकी बचे हुए 2 गेट में से एक गेट का नाम जन्नती दरवाजा और दूसरे को बुलंद दरवाजे के नाम से जाना जाता है। तो साल में एक बार उर्स भी मनाया जाता है और अगर इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से देखें तो यह उर्स रजब के महीने में आता है। उस उर्स में अजमेर की इस खास दरगाह पर हाजिरी देने के लिए लाखों लोग पहुंचते हैं। उर्स के दौरान खाना वगैरह बनाने के लिए यहाँ पर 2 खास देग का इस्तेमाल किया जाता है और और आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि ये देगें साइज में तो काफी बड़ी है, मगर हद से ज्यादा पुरानी भी है, क्योंकि इनमें से एक देग तो वो है कि जो किसी दौर में बादशाह अकबर ने यहाँ पर पेश की थी, जबकि दूसरी देग वो है कि जो बादशाह अकबर के ही बेटे मतलब के बादशाह शाह। आखिर में उम्मीद करती हूँ कि मेरी इस छोटी सी वीडियो में आप लोगों को अजमेर शरीफ की इस अहम दरगाह के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको सच में इंफॉर्मेशन लगी है, देखने के लिए अच्छी लगी है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें। अल्लाह हाफिज, जज़ाकल्लाह।